पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा अशरफ रज़ा साहब मेरे साथ मौजूद है। मैडम, मुझे ये बताइएगा कि हुकूमत पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी एतमाद नहीं रहा, तनकीद सामने आ रही है, बुनियादी तौर पर वजह क्या है? अच्छा, ये एक बात है कि जब मुख्तलिफ नज़रियात की पार्टीज़ मिलकर कोई काम करती हैं तो इतना स्मूथ नहीं होता है मैटर मामला जो अभी हैं। लेकिन जो कुछ मसाइल हैं, ज़ाहिर है कि हमें ज़ाती तो मसला नहीं है, सिंध के मसाइल हैं, हमें उस पर हम बात करते हैं। मसला ये नहीं है कि मसाइल पे बात करना है या कुछ है। असल बात यह है कि जो फ़ोरम है, हुकूमत वो फ़ोरम जो है ना वो मुहैया नहीं कर रही। मिसाल के तौर पर CCI की जो मीटिंग है वो हर 3 महीने के बाद हो जानी चाहिए। साल होने वाला है, एक भी नहीं हुई। इसी तरह कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है CEC, उसकी भी 2 मीटिंग साल में लाजमी है। तो अगर सारे पॉलिटिकल और इकनॉमिकल मैटर्स जो हैं उस प्लेटफॉर्म पे नहीं होंगे तो फिर बात बाहर निकलेगी। अच्छा मैडम, 26 नवंबर की रात जो कुछ हुआ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले एहतजाज के लिए आए, फिर अब वो इल्ज़ामात भी लगा रहे कि जो मुतज़ाद बयान उनकी तरफ से सामने आ रहे हैं, कोई कह रहे हैं कितने बंदे शहीद हुए, कोई क्या कह रहे हैं। क्योंकि पीपल्स पार्टी भी इस हुकूमत का कम से कम हिस्सा तो है। आप क्या समझती है कि हुकूमत का इन तमाम सूरत हाल में लाएमल क्या होना चाहिए था? अच्छा, पहली बात ये कि हम कैबिनेट का पार्ट नहीं है, हम डिसीजन नहीं लेते कि मुल्क में किस लेवल पे क्या करना है। इसको तो पहले आप ये लगा लें कि हम हिस्सा नहीं है। दूसरी बात ये कि 26 और 27 को मैं ख़ुद मौजूद थी और हुकूमत ने बहुत कोशिश की और हमने ये देखा कि हसन अब्दाल पे क्या हुआ, हर चीज़ को लूट के खाया गया। फिर इसके अलावा वो जब दाखिल हुए तो जो चेक पोस्ट थी उनके कंप्यूटर से लेके हर चीज़, तो ये सब कुछ देखा जा रहा था। उन्हें हर जगह जो है जेंटली रोकने की कोशिश की गई, लेकिन जब फाइनली यहाँ आए तो आपको पता है मैं तो A ब्लॉक में रहती हूँ, मैंने तो अपनी विंडो से सारा देखा। तो आप ये नहीं कह सकते कि हुकूमत ही सब कुछ कर रही थी। मुझे तो पता ही नहीं चल रहा था कि हुकूमत की साइड और जो प्रोटेस्टर्स हैं उनके, क्योंकि इस कदर बराबर का शैलिंग का मुकाबला हो रहा था और एहतजाज हमने भी किए हैं और विद द परमिशन ऑफ द गवर्नमेंट किए हैं और इन्फॉर्म करके भी किए हैं परमिशन के अलावा। तो ये तरीक़ा नहीं होता कि आप एक सूबे के तमाम इख्तियारात को इस्तेमाल करते हुए आ जाएं। वहाँ पे लाशें गिरी हुई थी, 50-60 से ज़्यादा लोग वहाँ शहीद हो चुके थे, लेकिन उसको देखने के बजाय सारे यहाँ आ गए। बहुत अच्छा ना लगता आपको अगर बुशरा बीबी वो 1 करोड़ के मुख्तलिफ चेक्स पारा चनार में जाके लोगों को देती, वहाँ पर अमन मार्च होता, यहाँ पर आने के बजाय इसको कैंसिल कर दिया जाता, वहाँ पर जाके मामला संभाले जाते। गवर्नर ने भी, जब एक गवर्नर वफाक के नुमाइंदा है ना, आप कहते हैं बातचीत नहीं होती, गवर्नर ने भी जब कोशिश की तो वो उसमें भी नहीं गए। तो मामलात को किसी एक जगह से सीधा करना है। गवर्नमेंट ने काफ़ी तहम्मुल से काम लिया और मैं 27 की सुबह को ब्लू एरिया गई थी, मुझे कराची जाना था। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा अशरफ रज़ा साहब मेरे साथ मौजूद है। मैडम, मुझे ये बताइएगा कि हुकूमत पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी एतमाद नहीं रहा, तनकीद सामने आ रही है, बुनियादी तौर पर वजह क्या है? अच्छा, ये एक बात है कि जब मुख्तलिफ नज़रियात की पार्टीज़ मिलकर कोई काम करती हैं तो इतना स्मूथ नहीं होता है मैटर मामला जो अभी हैं। लेकिन जो कुछ मसाइल हैं, ज़ाहिर है कि हमें ज़ाती तो मसला नहीं है, सिंध के मसाइल हैं, हमें उस पर हम बात करते हैं। मसला ये नहीं है कि मसाइल पे बात करना है या कुछ है। असल बात यह है कि जो फ़ोरम है, हुकूमत वो फ़ोरम जो है ना वो मुहैया नहीं कर रही। मिसाल के तौर पर CCI की जो मीटिंग है वो हर 3 महीने के बाद हो जानी चाहिए। साल होने वाला है, एक भी नहीं हुई। इसी तरह कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है CEC, उसकी भी 2 मीटिंग साल में लाजमी है। तो अगर सारे पॉलिटिकल और इकनॉमिकल मैटर्स जो हैं उस प्लेटफॉर्म पे नहीं होंगे तो फिर बात बाहर निकलेगी। अच्छा मैडम, 26 नवंबर की रात जो कुछ हुआ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले एहतजाज के लिए आए, फिर अब वो इल्ज़ामात भी लगा रहे कि जो मुतज़ाद बयान उनकी तरफ से सामने आ रहे हैं, कोई कह रहे हैं कितने बंदे शहीद हुए, कोई क्या कह रहे हैं। क्योंकि पीपल्स पार्टी भी इस हुकूमत का कम से कम हिस्सा तो है। आप क्या समझती है कि हुकूमत का इन तमाम सूरत हाल में लाएमल क्या होना चाहिए था? अच्छा, पहली बात ये कि हम कैबिनेट का पार्ट नहीं है, हम डिसीजन नहीं लेते कि मुल्क में किस लेवल पे क्या करना है। इसको तो पहले आप ये लगा लें कि हम हिस्सा नहीं है। दूसरी बात ये कि 26 और 27 को मैं ख़ुद मौजूद थी और हुकूमत ने बहुत कोशिश की और हमने ये देखा कि हसन अब्दाल पे क्या हुआ,
ہر چیز کو لوٹ کے کھایا گیا. پھر اس کے علاوہ وہ جب داخل ہوئے تو جو چیک پوسٹ تھیں ان کے کمپیوٹر سے لے کے ہر چیز, تو یہ سب کچھ دیکھا جا رہا تھا. انہیں ہر جگہ جو ہے جینٹلی روکنے کی کوشش کی گئی, لیکن جب فائنلی یہاں آئے تو آپ کو پتہ ہے میں تو اے بلاک میں رہتی ہوں, میں نے تو اپنی ونڈو سے سارا دیکھا. تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ حکومت ہی سب کچھ کر رہی تھی. مجھے تو پتہ ہی نہیں چل رہا تھا کہ حکومت کی سائڈ اور جو پروٹیسٹرز ہیں ان کے, کیونکہ اس قدر برابر کا شیلنگ کا مقابلہ ہو رہا تھا اور احتجاج ہم نے بھی کیے ہیں اور ود دا پرمیشن آف دا گورنمنٹ کیے ہیں اور انفارم کر کے بھی کیے ہیں پرمیشن کے علاوہ. تو یہ طریقہ نہیں ہوتا کہ آپ ایک صوبے کے تمام اختیارات کو استعمال کرتے ہوئے آ جائیں. وہاں پہ لاشیں گری ہوئی تھیں, 50-60 سے زیادہ لوگ وہاں شہید ہو چکے تھے, لیکن اس کو دیکھنے کے بجائے سارے یہاں آ گئے. بہت اچھا نہ لگتا آپ کو اگر بشرا بی بی وہ 1 کروڑ کے مختلف چیکس پارا چنار میں جا کے لوگوں کو دیتی, وہاں پہ امن مارچ ہوتا, یہاں پہ آنے کے بجائے اس کو کینسل کر دیا جاتا, وہاں پہ جا کے معاملات سنبھالے جاتے. گورنر نے بھی جب, ایک گورنر وفاق کا نمائندہ ہے نا, آپ کہتے ہیں بات چیت نہیں ہوتی, گورنر نے بھی جب کوشش کی تو وہ اس میں بھی نہیں گئے. تو معاملات کو کسی ایک جگہ سے سیدھا کرنا ہے. گورنمنٹ نے کافی تحمل سے کام لیا اور میں 27 کی صبح کو بلو ایریا گئی تھی, مجھے کراچی جانا تھا. تنقید سامنے آ رہی ہے, بنیادی طور پر وجہ کیا ہے؟ اچھا, یہ ایک بات ہے کہ جب مختلف نظریات کی پارٹیز مل کر کوئی کام کرتی ہیں تو اتنا اسموتھ نہیں ہوتا ہے میٹر, معاملات جو ابھی ہیں. لیکن جو کچھ مسائل ہیں, ظاہر ہے کہ ہمیں ذاتی تو مسئلہ نہیں ہے, سندھ کے مسائل ہیں, ہمیں اس پہ ہم بات کرتے ہیں. مسئلہ یہ نہیں ہے کہ مسائل پہ بات کرنا ہے یا کچھ ہے. اصل بات یہ ہے کہ جو فورم ہے, حکومت وہ فورم جو ہے نا وہ مہیا نہیں کر رہی. مثال کے طور پر CCI کی جو میٹنگ ہے وہ ہر 3 مہینے کے بعد ہو جانی چاہیے. سال ہونے والا ہے, ایک بھی نہیں ہوئی. اسی طرح کانسٹیٹیوشنل باڈی ہے CEC, اس کی بھی 2 میٹنگ سال میں لازمی ہے. تو اگر سارے پولیٹیکل اور اکنامکل میٹرز جو ہیں اس پلیٹ فارم پہ نہیں ہوں گے تو پھر بات باہر نکلے گی. اچھا میڈم, 26 نومبر کی رات جو کچھ ہوا, پاکستان تحریک انصاف والے احتجاج کے لیے آئے, پھر اب وہ الزامات بھی لگا رہے کہ جو متضاد بیان ان کی طرف سے سامنے آ رہے ہیں. کوئی کہہ رہے کتنے بندے شہید ہوئے, کوئی کیا کہہ رہے ہیں. کیونکہ پیپلز پارٹی بھی اس حکومت کا کم از کم حصہ تو ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حکومت کا ان تمام صورتحال میں عمل کیا ہونا چاہیے تھا؟ اچھا, پہلی بات یہ کہ ہم کیبنٹ کا پارٹ نہیں ہیں, ہم ڈیسیشن نہیں لیتے کہ ملک میں کس لیول پہ کیا کرنا ہے. اس کو تو پہلے آپ یہ لگا لیں کہ ہم حصہ نہیں ہیں. دوسری بات یہ کہ 26 اور 27 کو میں خود موجود تھی اور حکومت نے بہت کوشش کی اور ہم نے یہ دیکھا کہ حسن عبدال پہ کیا ہوا, ہر چیز کو لوٹ کے کھایا گیا. پھر اس کے علاوہ وہ جب داخل ہوئے تو جو چیک پوسٹ تھیں ان کے کمپیوٹر سے لے کے ہر چیز, تو یہ سب کچھ دیکھا جا رہا تھا. انہیں ہر جگہ جو ہے جینٹلی روکنے کی کوشش کی گئی, لیکن جب فائنلی یہاں آئے تو آپ کو پتہ ہے میں تو اے بلاک میں رہتی ہوں, میں نے تو اپنی ونڈو سے سارا دیکھا. تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ حکومت ہی سب کچھ کر رہی تھی. مجھے تو پتہ ہی نہیں چل رہا تھا کہ حکومت کی سائڈ اور جو پروٹیسٹرز ہیں ان کے, کیونکہ اس قدر برابر کا شیلنگ کا مقابلہ ہو رہا تھا اور احتجاج ہم نے بھی کیے ہیں اور ود دا پرمیشن آف دا گورنمنٹ کیے ہیں اور انفارم کر کے بھی کیے ہیں پرمیشن کے علاوہ. تو یہ طریقہ نہیں ہوتا کہ آپ ایک صوبے کے تمام اختیارات کو استعمال کرتے ہوئے آ جائیں. وہاں پہ لاشیں گری ہوئی تھیں, 50-60 سے زیادہ لوگ وہاں شہید ہو چکے تھے, لیکن اس کو دیکھنے کے بجائے سارے یہاں آ گئے. بہت اچھا نہ لگتا آپ کو اگر بشرا بی بی وہ 1 کروڑ کے مختلف چیکس پارا چنار میں جا کے لوگوں کو دیتی, وہاں پہ امن مارچ ہوتا, یہاں پہ آنے کے بجائے اس کو کینسل کر دیا جاتا, وہاں پہ جا کے معاملات سنبھالے جاتے. گورنر نے بھی جب, ایک گورنر وفاق کا نمائندہ ہے نا, آپ کہتے ہیں بات چیت نہیں ہوتی, گورنر نے بھی جب کوشش کی تو وہ اس میں بھی نہیں گئے. تو معاملات کو کسی ایک جگہ سے سیدھا کرنا ہے. گورنمنٹ نے کافی تحمل سے کام لیا اور میں 27 کی صبح کو بلو ایریا گئی تھی, مجھے کراچی جانا تھا. کچرا تو بہت تھا.